بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار साडे विच केड़ा है कमाल रखिया साडे विच कोई नहीं कमाल रखिया रब दिया रहमता संभाल रखिया साडे विच कोई कमाल रखिया रब दिया रहमता संभाल रखिया सारे ओदे दरे उते इंजे रखिए सारे ओदे दरे उते इंजे पाक दे बिलाल रखिया जिवें नबी पाक दे बिलाल रखिया रब दिया रहमतां संभाल रखिया जेड़ा सब कुछ ओदे दीन उत्तों वार देंदा ए जेड़ा सब कुछ ओदे दीन उत्तों वार देंदा ए ओनू रब कदे नहीं कंगाल रखिया रब दिया रहमतां संभाल रखिया साडे विच केड़ा कोई कमाल रखिया रब दिया रहमतां संभाल रखिया रोंदे रे उम्मत लई रब्बे अगे ओ रोंदे रे उम्मत लई रब्बे अगे ओ किन्ना साडा सोहणे ने ख्याल रखिया किन्ना साडा आका ने ख्याल रखिया रब दिया रहमतां संभाल रखिया साडे विच कोई नहीं कमाल रखिया रब दिया रहमतां संभाल रखिया मुख्तसर हमदो सना और दुरूद सलाम दे बाद मेरे मोहतरम भाइयों दोस्तों बुजुर्गों अल्लाह रब्बुल आलमीन दा एहसान अजीम है जिस रब्बुल आलमीन ने सानू इंसान बनाया और मुसलमान बनाया सब तो पहले मैं अपने मालिक व खालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन दा इंतहाई ज़्यादा शुक्र गुजार हाँ कि जिस रब्बुल आलमीन ने अपनी तौफीक खास नाल मैं ना चीज़ इंसान नूं वादा वफा करन दी तौफीक अता फरमाई अपने उन अहबाब का भी शुक्र गुजार हाँ जिन्होंने कुरान और सुन्नत दियाँ बातें सुनन सुनाण वास्ते हाजरी का मौका दिता मेरी मुराद इस मस्जिद की इंतजामिया मुआमिनीन मुंतजमीन अहबाब जमात बिलखसूस तुहाडी मस्जिद के खतीब मुहतरम बरादरी अकबर मोहतरम मौलाना इमरान भट्टी साहब हाफिज़हुल्लाह मोहतरम भाई
वसाम साहब, जैनुल आबिदीन साहब, उस्मान साहब, तुसी जितने अहबाब अल्लाह ताला दी रज़ा और रहमत वास्ते तशरीफ फरमाओ, अल्लाह तुहाडा सारिआं दा आना कबूल फरमा लै। और मोहतरम हाजी दाऊद साहब नूं अल्लाह ताला सेहत वाली जिंदगी अता फरमाए। अहबाबे जी वकार, मेरे समेत हर इंसान दी एक ख्वाहिश है कि अल्लाह ताला मैनू जन्नत अता कर दे। असी नमाज़ पढ़ने, रोज़े रखने, हज करने, ज़कात देने, जिहड़ा भी अमल करने, उहदे पिछे साडी मनशा मेन ख्वाहिश है ये भी अल्लाह सानू जन्नत अता कर दे। और ये कल्ले मुसलमानां दी ख्वाहिश नहीं, मैं हर इंसान दी ख्वाहिश क्या है। हिंदू भी ये चाहते हैं कि मरण तो बाद सानू स्वर्ग मिल जाए, सिखां दी भी यही ख्वाहिश है कि मरण तो बाद सानू बहिश्त लभे, ते हर मुसलमान भी चाहता है कि मरण तो बाद मैनू जन्नत मिल जाए। जिस तरह असी किसी सरकारी इदारे जाना है, कई सरकारी इदारों के अंदर या ऐसिया यूनिवर्सिटियाँ, ऐसे कॉलेज मौजूद ने जिन्हें अंदर दाखिल होने वास्ते एक परमिट जारी किया जाता है, बकायदा एक कार्ड इशू किया जाता है। वो कार्ड तुहाडे कोल होएगा तो फिर तुसी दाखिल हो सकते हो, वगरना नहीं जा सकते। अल्लाह ताला ने जन्नत अपने बंदियां वास्ते ही बनाई, मगर जन्नत ते जाण वास्ते, जन्नत हासिल करन वास्ते अल्लाह ताला ने दो कानून बनाए। इंज समझ लो जन्नत दे दाखले वास्ते जिहड़ा तुहानू अल्लाह ताला ने परमिट अता कीता ना, वह दो कानून ने, दो काम तुसी करने ने ते जन्नत तुहाडे वास्ते। वह दो काम किहड़े ने? वबशिरिल्लज़ीना आमनू वामिलुस्सालिहात। पहले नंबर ते ईमान लियाओ और दूसरे नंबर ते अच्छे अमल करके विखाओ ते जन्नत तुहाडे वास्ते। कम दो अल्लाह ताला ने तुहाडे जिम्मे लाए। भावें कोई मुसलमान है, भावें कोई काफर है, जेड़ा इंसान जन्नत ते जाण दी ख्वाहिश रखता है ना, वो है दो काम कर लै, अपना ईमान मजबूत करे। ईमान, ईमान कामिल लेके आए और दूसरे नंबर ते अपनी जिंदगी नू नेक अमाल नाल सजा लै, अल्लाह और अल्लाह दे रसूल दी फरमा बरदारी च जिंदगी गुजारे, तो वह बंदा अल्लाह दी जन्नत दा मेहमान बन जाए। आओ आज दी मारूजात मैं जो तुहाडे सामने रखना चाहना, उहदा नाम है जन्नत मिलेगी मगर कैसे। जन्नत हासिल करन दी आपां ख्वाहिश रखने आ, तो जन्नत लभेगी किवें? आओ अज ये गल समझन की कोशिश करिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐलान फरमाया, खालिक़े कायनात दा कुरान इस बात दा ऐलान करदा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमांदे ने, वबशिरिल्लज़ीना आमनू वामिलुस्सालिहात أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار। अल्लाह रब العالمین ने मेरे महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम दे सीने पाक ते कुरान नाज़िल फरमाया। मौला करीम फरमांदे ने, दुनिया कायनात दे लोगो, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमांदे ने, वबशिरिल्लज़ीना आमनू वामिलुस्सालिहात, फरमाया खुशखबरी उन्हां लोगां वास्ते, बशारत उन्हां लोगां वास्ते, मुबारकबाद उन्हां लोगां वास्ते, आमनू वामिलुस्सालिहात, जिहड़े ईमान लैके आए। ईमान किस चीज़ ते लियाणा है? अल्लाह दी वहदानियत ते ईमान लैके आना है, अल्लाह दी रुबूबियत ते ईमान लैके आना है, अल्लाह दी उलूहियत ते ईमान लैके आना है। अल्लाह दा कोई शरीक नहीं, ओ वहदहू ला शरीक है। अल्लाह रब्बुल आलमीन पूरी कायनात दा खालिक
खालिक को मालिक अल्लाहु अकबर पूरी कायनात दारा जी को दाता अल्लाह है और कल्ला है इदे ते ईमान लेके आने क़यामत दे दिन ते ईमान लेके आने अल्लाह दे नबियां रसूलां ते ईमान लेके आने मेरे नबी दी नबुव्वत ओ खत्मे नबुव्वत ते ईमान लेके आने अल्लाह दे फरिश्तियां ते ईमान लेके आने अपनी तकदीर ते ईमान लेके आने अल्लाहु अकबर अल्लाह दियां नाज़िल करदा किताबां ते ईमान लेके आने आमनु वामिलु सालिहात ईमान दे आओ फिर अच्छे अमल करके बखाओ वबशिरिल लदीना आमनु वामिलु सालिहात एक दूसरे मुकाम ते ऐलान फरमाया अल्लाह फरमांदे ने इन्नल लदीना आमनु वामिलु सालिहात कहानत लहुम जन्नतुल फिरदौस नुज़ुला मौला करीम फरमांदे ने अल्लाहु अकबर बेशक जेड़े लोग ईमान ले आए फिर अच्छे अमल करके वखाए ऐसे लोगों वास्ते असी जन्नत जन्नतुल फिरदौस नु तैयार कीता है अल्लाहु अकबर जन्नतुल फिरदौस इन्हां लोगां दा ठिकाणा है जिहड़े लोग ईमान लेके आणगे जन्नत दे खूबसूरत महल जन्नत दी ज़ेबो ज़ीनत उन्हां लोगां वास्ते जिन्हां ईमान लियांदा ईमान मेरे मुसलमान भाईओ जन्नत चाहीदी है अल्लाह दी जन्नत दे वारिस बनना चाहुंदे हो फिर सब तो पहले नंबर ते ईमान कामिल लेके आणा है पुख्ता ईमान लेके आणा है अल्लाह अकबर जन्नत अल्लाह तुहाडे नाल ला देवेगा अल्लाह फरमांदे ने अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार अल्लाह ताला ने ऐसे मोमिनीन वास्ते जन्नत तैयार की दिए ऐसे बाग तैयार कीते ने इस बाग दे थल्ले जिहड़ी जन्नत दे थल्लो अल्लाह ने दुध और शहद दियां नहरां जारी कर दित्तियां ने और जन्नत भी ऐसी है ऐसी खूबसूरत और ऐसी प्यारी अल्लाह ने जन्नत बनाइए अल्लाहु अकबर ऐसी अमन अमन वाली जन्नत बनाइए ऐसी तस्कीन ते राहत वाली जन्नत बनाइए दुनिया के अंदर तुसी मकान बनाते हो दुनिया के अंदर प्लाट खरीदते हो ऐसी सोसाइटी के अंदर जिथे सहूलियात सब तो ज्यादा होवन मगर दुनिया के किसी टाउन अंदर किसी जनाब कलोनी अंदर किसी महंगे तो महंगे इलाके अंदर प्लाट लै लो कानूनी के अंदर अपना मकान बना लो उदे तुहानू दुनिया भी सहूलत बनिया लब जाएगियाँ मगर जिड़ी वड्डी मर्दी कोठी ते कीमती बढ़ा ले कोठी ऐसी दुनिया के अंदर कोई कलोनी नहीं ऐसा कोई टाउन नहीं जिथे तेनों बीमारी तो बचा लिया जाए जिड़ी कलोनी जाके तू बुढ़ापे तू बच जाए जिड़ी कलोनी जाके अल्लाहु अकबर तू लड़ाइया ते झगड़िया तू बच जाए जिड़ी कलोनी अंदर जाके तू मौत तो बच जाए मगर मैं तेनों ऐसी कलोनी का तारफ करावा ऐसे टाउन का तारफ करावा ऐसे मकान का तारफ करावा ऐसे बाग का तारफ करावा जिदे अंदर अगर तू प्लाट लै लिया अगर तू उत्थे अपना मकान बना लिया रब्बे ज़ुलजलाल की कसम तेनों बीमारी भी कदी नहीं लगेगी तेरे ते बुढ़ापा भी कदी नहीं आएगा अल्लाहु अकबर यार उत्थे मौत भी नहीं आएगी अमन का घर है सलामती का घर है राहत और चैन का घर है अल्लाह फरमाते ने इन्नल्लज़ीना आमनु वामिलु सालिहात कानत लहुम जन्नतुल फिरदौस नुज़ुला अल्लाहु अकबर ऐसा तस्कीन वाला घर असीं उन्हां नूं अता करना है जिहड़े ईमान ले आणगे अल्लाहु अकबर जन्नत लेना चाहुंदे हो कैसी प्यारी जन्नत ओ जन्नत जी दे विच हमेशा जवानी बाबा जी सईद उल फतर रहमतुल्लाह अलैह दी याद आ गई ओ जन्नत जी दे विच हमेशा जवानी जी दे विच मछली दी पहली मेहमानी जी दे विच सोने ते चांदी दे बर्तन नसीबा वाले सुभान अल्लाह बर्तन ओ जन्नत जी दे विच जमुर दी जमीना जमीना ते पिछियां सबज रंग कलीना कलीना ते रेशम दे तकिए लगे ने बड़ी ऐशो इशरत दे दरिया वगे ने अंदाजा न जन्नत दा तुसी ला सकोगे केड़ी केड़ी नेमत नू जुठला सकोगे
بشیر الذین آمنوا وعملوا الصالحات اللہ فرماندے نے خوشخبری انہاں واسطے جڑے ایمان لے آئے پھر عمل بھی چنگے کر کے وکھائے ایمان لے آنا ہے ایمان کنج دا لے کے آنا ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ استقامت اختیار کی بچے ذبح کر دیتے گئے مگر سم استقامو انہاں دیاں گردنا تے چھریاں چلا دیتیاں گئیاں سم استقامو جائیدادیں لٹ لیاں گئیاں سم استقامو والدین تو کول جدائیاں پہ گئیاں سم استقامو علاقے چھڑنے پہ گئے سم استقامو اللہ اکبر انگاریاں تے لٹا دیتا گیا سم استقامو سولیاں تے چڑھا دیتا گیا سم استقامو انہاں دی اکھاں دے سامنے کھول دے ہوئے تیل اندر انہاں دے بچیاں نوں جلا کے کولا بنا دیتا گیا مگر سم استقامو اسی تے چند ٹکیاں تے ڈول جانے آ چھوٹیاں چھوٹیاں پریشانیاں ویکھ کے تے دین تو پیچھے ہٹ جانے آ رمضان دا مہینہ ہے نمازاں شروع ہو گئی رمضان تو بعد نمازی مسجد نہیں پہ لبدے اللہ فرماندے نے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا ایمان والے آ پورا دا پورا اسلام وچ داخل ہو جا ایک مہینے والا مسلمان نہ بن بارہ مہینے والا مسلمان بن جا ایک ہفتے والا مسلمان نہ بن اللہ اکبر پکا تے اصلی تے نسلی مسلمان بن جا اللہ اکبر ایمان لے آنا ہے ایمان کامل لے کے آنا ہے ایمان لے آنا ہے ایمان پختہ لے کے آنا ہے ایمان ایسا لے کے آنا ہے اللہ اکبر اور یہ بھی گل یاد رکھو میرے مسلمان بھائیو اتنی دیر تک اللہ اکبر اللہ دی بارگاہ چ کسے بندے دی کوئی نیکی قبول نہیں کیتی جاندی جدوں تک بندے دے پلے ایمان نہ ہوے بندے دے پلے عقیدہ توحید نہ ہوے جیڑا بھی عمل اسی کرنے آ نا عمل او بڑا ہوئے یا عمل چھوٹا ہوئے اللہ دی بارگاہ چ اتنی دیر تک کدی قبول نہیں ہوندا جنی دیر تک موٹیاں موٹیاں عمل کرن والے چ چار شرطاں موجود نہ ہون چار خوبیاں موجود ہون گیاں نا جدوں تہاڈے چ پھر تہاڈیاں نیکیاں قبول نے بڑیاں بڑیاں نیکیاں کمائیاں کدی یہ تے وی غور کیتا ہے بھی وہ صفتاں وی ساڈے چ ہے کہ نہیں جڑیاں نیک لوگاں چ ہوندیاں نیکی اللہ دی بارگاہ چ ایویں نہیں قبول ہوندی نیک عمل دی کوئی شرائط وی نے قبولیت واسطے آو توجہ شرطاں کی نے اللہ اکبر ذات محترم اللہ فرماندے نے پہلے نمبر تے ایمان لے آنا ایمان اللہ اکبر عمل کوئی بھی کرے اللہ تعالیٰ اتنی دیر تک قبول نہیں کردا جنی دیر تک بندہ ایمان والا نہ ہوے بندے دے کول عقیدہ توحید نہ ہوے مشرک بندہ حج کرے زکات دے جو مرضی کردا رہے مشرک بندے نوں اوندا عمل کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گا مشرک بندے دی اللہ تعالیٰ کوئی نیکی قبول نہیں کردا جڑا ملزوم ہے ایمان دے بغیر گل نہیں بننی عقیدہ توحید دے بغیر گل نہیں بننی ایمان لے گیا اللہ ایمان والے دی نیکی قبول کر دے نے اور دوسرے نمبر تے جڑا بندہ عمل کر رہا ہے اودے دل دے اندر اخلاص نہ ہونا ضروری ہے اگر اللہ دی رضا نہیں اخلاص نیت نہیں اللہ دی رضا واسطے نیکی نہیں کیتی نیکی باہ اوہد پہاڑ تو بڑی ہوئے اللہ دی بارگاہ وچ قبول نہیں کیتی جائے گی اگر ریاکاری واسطے کیتی ہے دکھلاوے واسطے کیتی ہے تے اللہ تعالی نے شہید دی شہادت بھی قبول نہیں کرنی خطیب دی خطابت بھی قبول نہیں کرنی سخی دی سخاوت بھی قبول نہیں کرنی دوسری صفت بندہ اللہ اکبر بندہ مخلص ہونا چاہیے اللہ دی رضا واسطے نیکی کرے اور تیسرے نمبر تے عمل اللہ دی بارگاہ وچ اوہی قبول کیتا جاندا ہے جڑا میرے پیغمبر دی سنت دے مطابق میرے نبی دے طریقے دے مطابق ہوئے اگر میرے نبی دا طریقہ نہیں پھر بھی عمل مردود ہے چاہے جڈا مردی اچھا سمجھ لو چاہے جڈا مردی چنگا تے وڈا عمل سمجھ لو اللہ دی بارگاہ وچ قبول نہیں کیتا جائے گا اگر میرے نبی دی سنت تو ثابت نہیں اگر میرے پیغمبر دے صحابہ تو ثابت نہیں اللہ اکبر اللہ فرماتے ہیں یا
ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالكم. اللہ تعالی فرماتے ہیں ایمان والو اللہ تے اللہ دے رسول دی اطاعت کریا کرو, اللہ تے اللہ دے رسول دے فرما بردار بن جو, اپنے اعمال برباد نہ کر لیا جے, اپنی خواہشات دی پیروی کر کے اللہ دے رسول دی مخالفت کر کے اپنی من مرضی کر کے اپنے اعمال نو برباد نہ کر لیا جے. پتہ لگا جڑا بندہ میرے نبی دے طریقے تو ہٹ کے عمل کرے او نیکی اللہ دی بارگاہ وچ قبول نہیں کیتی جاندی, او اللہ دی بارگاہ وچ او نیکی کدی وی قبول نہیں کیتی جائے گی جدے تے میرے نبی دی مہر موجود نہ ہوئے. اللہ اکبر. اور چوتھی صفت عمل کرنے والے دے اندر, حضرات محترم, عمل کرنے والا بندہ نہیں اس کے حلال کھان والا ہوئے, جڑا بندہ حرام خور ہے, حرام خور دی بھی اللہ کوئی نیکی قبول نہیں کرتا. حرام خور سود دے ذریعے کھاوے, وہ جناب رشوت دے ذریعے کھاوے, اور اللہ اکبر اور حرام اشیاء دے ذریعے کوئی حرام چیز کھا لوے, جڑا بندہ ایک لقمہ حرام دا کھا لیندا ہے اللہ 40 دن تک اس بندے دی کوئی نیکی قبول نہیں کرتا, کوئی عبادت قبول نہیں کرتا. اس واسطے میرے مسلمان بھائیو اپنے اندر چار ایک خوبیاں پیدا کرو. عقیدہ توحید اپناؤ پہلے نمبر تے, دل دے اندر اللہ دی رضا پیدا کرو, عمل پھر قبول ہون گے. عمل او کرو جڑا میرے نبی دی سنت تو ثابت ہے, تے پھر اس کے حلال کا کھا کے نیکیاں کمایا کر. حجاں کردا رہے پر لوکاں دے مال لٹنا ہے کوئی فائدہ نہیں تیریاں حجاں دا, نمازاں پڑھدا رہے یار مگر غریباں دا مال کھا جانا ہے کوئی فائدہ نہیں تیریاں نمازاں دا. اللہ اکبر. چار خوبیاں پیدا کر. وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات. خوشخبری انہاں لوکاں واسطے جڑے ایمان لے آئے, پھر ایمان لے آن تو بعد انہاں عمل بھی کر کے وکھائے, اچھے عمل کرنے والے. اللہ اکبر. انہاں واسطے اللہ نے جنت تیار کیتی ہے. آؤ ہن توجہ کرنا, ذرا غور کر دے جانا. پہلی گل میں تینوں سمجھائی, ایمان ضروری ہے, ایمان دے بغیر گل نہیں بنے گی. پہلے ایمان لے آؤ, ایمان کامل لے کے آؤ, پھر ایمان دے بعد اللہ اکبر عمل بھی اچھے کرو, اپنے نیک عمل کریا کرو, اللہ تے اللہ دے رسول دے تابع دار بن جاؤ. چلو ایک حدیث میں تواڈے سامنے رکھنا, اور مگر جڑی میں تے حدیث تسی بے شمار مرتبہ سنی ہوئی ہے, مگر اج میں جڑے انداز نال پیش کرنی ہے توجہ نال سن لیا جی. جڑی حدیث میں تانوں سنان لگا وا نا فیصلہ آبادی ہو, اس حدیث تے تسی عمل کمال ہو, میں دعوے نال کہن لگا جی, پوری گارنٹی نال کہن لگا جی. شیخ عمران صاحب تشریف فرمانے, اللہ اکبر. جڑا بندہ اس حدیث مبارکہ تے عمل کر لے گا, جڑے عمل میرے نبی نے دسے نے انہاں تے عمل کمال ہے گا, اللہ دی قسم چک کے آنا, بندہ عقیدہ توحید والا ہوئے تے پانچ وقت دی فردی نماز پڑھنے والا ہوئے, اس حدیث تے عمل کمال ہے, انشاءاللہ بغیر حساب دے اللہ دی جنت دا داخلہ لب جائے گا. حساب دے بغیر حساب و کتاب دی ضرورت نہیں, اور ڈائریکٹ اللہ دی جنت دا مہمان بن جائے گا. اللہ اکبر. سنیا گل توجہ نال سنیا جی, حدیث پاک چند ہے, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام, میرے نبی جدوں مکہ پاک تو ہجرت کر کے مدینہ المنورہ دے اندر تشریف لے کر کے گئے, تے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین, انصار و مہاجرین, میرے نبی دا استقبال کیتا مدینے دے اندر. حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ فرماندے نے, میں وی ویکھن واسطے آیا اللہ دے رسول نو, تے میرے نبی مدینہ طیبہ دی سرزمین تے آ کے میرے نبی مدینے دی ریاست دی بنیاد رکھدے آیا پہلا وعد فرما رہے نے, پہلا خطاب کردے پے نے, پہلا وعد کر رہے نے. اللہ اکبر. آقا علیہ السلام فرماندے نے, یا ایوہ الناس افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا باللیل والناس نیام. محبوب فرماتے ہیں, دنیا کائنات دے لوگو, تدخلوا الجنۃ بسلام. او میری امت دے لوگو, انصار و مہاجرین, میں تواڈے سامنے چار گلاں پیا رکھنا وا, تے جیڑا بندہ چار عمل کر لوے گا او سلامتی نال اللہ دی جنت دے داخل ہو جائے گا. پوچھو شیخ عمران دے کولو, سلامتی
تو مراد کیے سلامتی تو مراد میرے بھائیے وے عذاب قبر تو بچا لے جاؤ گے حشر دیاں سختیاں تو بچا لے جاؤ گے اور سرحد دے اوکھے مراحل تو بچا لے جاؤ گے تسی بغیر حساب اللہ دی جنت دے مہمان بن جاؤ گے اگر تسی یہ چار کام کر لے بغیر حساب تو اللہ دی جنت لب جائے گی بلکہ تسی انہاں لوکاں شامل ہو جاؤ گے جنہاں دے بارے اللہ فرماندے نے لا خوف علیہم ولا هم یحزنون نہ تہاڈے تے کوئی خوف ہوئے گا نہ کوئی غم ہوئے گا نہ کوئی پریشانی ہوئے گی عمل کرنا ہے عمل کرنا ہے وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے جا کے مدینہ المنورہ دی بنیاد رکھنے آیا مدینے دی ریاست دی پہلا بات فرما رہے نے اور میں پیغام دینا چاہنا ہوں انڈیا دے ان بغیرت ہندوؤں نو جو میرے پیغمبر دے خلاف بکواس کردے نے ہرزہ سرائی کردے نے اور گلاں بناندے نے میرا پیغمبر مکہ چھڑ کے مدینے اندر گیا ہے اور جا کے میرے نبی نے درس دتا تے صلہ رحمی دا درس دتا بھائی چارے دا درس دتا لوگاں نو جوڑن دا درس دتا لوگاں نو اخوت و رواداری دا درس دتا میرے نبی لڑائیاں دا درس نہیں جا کے دتا میرے نبی انتشار دا درس نہیں جا کے دتا اج بکواس کر دیو اج میرے پیغمبر دے خلاف ہرزہ سرائی کر دیو میرا پیغمبر مدینے دی ریاست دی بنیاد رکھدے آیا اپنے صحابہ نو درس دے رہے ہیں لوگاں دے نال نیکی دا پلائی دا اخوت و رواداری دا درس دے رہے ہیں میرا نبی معاشرے نو توڑن واسطے نہیں اس اللہ دے بندیاں نو معاشرے اندر جوڑن واسطے آیا سی گلاں کر دیو میرے پیغمبر دے خلاف گاں دا بشاب پین والے تسی تے اس قابل نہیں کہ ساڈے نبی دا نام لے سکو تسی ساڈے پیغمبر دے خلاف گلاں کر دیو اے ٹینشن نہ لیا کرو باقی انشاءاللہ اسی تے اپنا فرض ادا کرنا ہی ہے اے گل ذہن وچ رکھو جیڑا وی میرے نبی دی توہین کرے گا اللہ اونوں دنیا آخرت وچ عبرت دا نشان بنائے گا اے اللہ دا قانون ہے اللہ تعالی نے میرے نبی دے مخالفاں نوں ذلیل ہی کیتا ہے نبی پاک دا بیٹا فوت ہویا نا تے مکے والے کہندے لو جی انہاں دا تے ہن سلسلہ ہی مک گیا لو جی اے تے ہن جاڑی ختم ہو گئی میرے نبی پریشان ہوئے اللہ تعالیٰ فرماندے سونیا قبران دی لوڑ کوئی نہیں انا آتینا کل کوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ہو الابتر فرمایا سونیا پریشان نہیں ہونا اسی تانوں خیر کثیر عطا کیتا اسی تانوں کوثر دا مالک بنایا تسی نماز پڑھو تسی قربانی کریا کرو اے جڑے تانوں کہندے نے ان شانئک ہو الابتر جڑے کہندے نے لو جی تہاڈی جڑ ختم ہو گئی ہن تہاڈی نسل ختم ہو گئی تہاڈا نام لین والا کوئی نہیں ہوئے گا سونیا تہاڈا نام وارا فانا لکا ذکر اک اسی زمین و آسمان اندر ہواواں فضاواں اندر بلند کر دیتا ہے اسی تہاڈے چرچے عام کر دیتے نے اے جڑے تہاڈے بارے گمان پہ کر دے نے اسی انہاں دیاں جڑاں پٹ دیاں گے انہاں دا نام لین والا کوئی نہیں ہوئے گا جڑا نام لیندا ہے ابو جہل دا او لعنتی پان واسطے لیندا ہے جڑا نام لیندا او تے شہبہ دا جڑا نام لیندا ہے جناب امیہ تے جناب ابو جہل دا اور جناب ابو لہب دا او گندا کہن واسطے ہی لیندا ہے میرے نبی دے چرچے واجب دی اذان اندر موجود نے میرے نبی دے چرچے نمازی دی نماز اندر موجود نے میرے نبی دے تذکرے ہواواں دے اندر فضاواں دے اندر اللہ تعالی نے بلند کر دیتے نے اور انشاءاللہ اے جڑے میرے نبی دی توہین کرن دی جسارت کردے نے اللہ اکبر ذلیل ہونے نے دنیا اندر بھی آخرت دے اندر بھی اللہ تعالیٰ نو میرے نبی دی گستاخی کرن والا بندہ وارا ہی نہیں کھاندا اللہ دا قانون ہے اللہ نے عبرت دا نشان بناندا ہے میرے نبی دی شان ہے کوئی فرق نہیں آنا کیونکہ اللہ فرماندے نے وارا فانا لکا ذکرک سونیا اساں تہاڈا ذکر بلند کر دیتا ہے اتنا ذکر میرے نبی دا بلند ہویا ہے اللہ اکبر ایتھے جناب اینی شادی اذان دا وقت ہون والا ہے فیصلہ باب دے اندر تسی جڑی نوکر وچ مرضی چلے جاؤ جڑے محلے چ مرضی چلے جاؤ ادھا گھنٹہ تانوں اذان نہیں سنائی دتی جان گیاں جتھے جتھے میرے مولا دی وحدانیت دا اعلان ہوندا جائے گا اوتھے اوتھے میرے نبی دی رسالت دے چرچے وی ہوندے جان گے اللہ اکبر جدوں میں سننا نہ دانا ادھر وی میرے نبی دے تذکرے ادھر وی میرے نبی دے تذکرے تے میرا دل کردا میں پھر کہاں جناب اپنی زبان نال اعلان کراں جس پاسے کن میں لاواں چرچے
तेरे ने सोने तेरे ने जिस पासे कन महलावा चर्चे तेरे ने सोने तेरे ने तेरी शान तू सदके मैं जावा चर्चे तेरे ने सोने तेरे ने मक्के विच वेखिया मदीने विच वेखिया मक्के विच वेखिया मदीने विच वेखिया असा तेनू मोमिना दे सीने विच वेखिया असा तेनू मोमिना दे सीने विच वेखिया जिथों लंघ जावे मैं कण थावा जिथों लंघ जावे मैं कण थावा चर्चे तेरे ने सोने तेरे ने चर्चे तेरे ने सोने तेरे ने दीन विच वेखिया ईमान विच वेखिया असा तेनू रब दे कुरान विच वेखिया दीन विच वेखिया ईमान विच वेखिया असा तेनू रब दे कुरान विच वेखिया सब आयतां तेरियां अदावां सब आयतां तेरियां अदावां चर्चे तेरे ने सोने तेरे ने जिस पासे कन महलावा चर्चे तेरे ने सोने तेरे ने यारा विच वेखिया मदारा विच वेखिया यारा विच वेखिया ते गारा विच वेखिया असा तेनू फुल्लां दी बहारा विच वेखिया असा तेनू फुल्लां दी बहारा विच वेखिया बागां दियां मस्त बहारा बागां दियां मस्त बहारा चर्चे तेरे ने सोने तेरे ने अल्लाहु अकबर हज़रत मोहतरम गल आई मेरे दिल ने मजबूर किया मैं नबी पाक की अजमत शाम के अंदर हिस्सा पा के जावा तवज्जो करिया जे जड़ी मैं गल कर रहा मेरे नबी ने अमन का दरस दिता भाईचारे का दरस दिता केड़ी गल समझाई आका फरमाते ने दुनिया कहना आप दे लोगो या अय्युहन नास अफ्युस्सलाम फरमाया दुनिया कहना आप दे लोगो सलाम नू आम कर दियो सलाम नू जन्नत चाहिए जन्नत दे मेहमान बनना चाहते हो ऐ हदीस तवज्जो नाल समाप्त फरमा लो फरमाया सलाम नू आम कर दियो एक दूजे नू सलाम बुलाया करो जिन्हों जान दियो उन्हों भी सलाम बुलाओ जिन्हों नहीं जानते उन्हों भी सलाम बुलाओ फैसलाबादिया गोरे नू भी सलाम बुलाया कर काले नू भी सलाम बुलाया कर आला नू भी सलाम बुलाया कर अदना नू भी सलाम बुलाया कर अल्लाहु अकबर गड्डी वाले नू भी सलाम बुलाया कर सैकल वाले नू भी सलाम बुलाया कर कोठी वाले नू भी सलाम बुला चोपड़ी वाले नू भी सलाम बुला जनाब कपड़े की दुकान वाले नू भी सलाम बुलाया कर ते फरूट की रेहड़ी वाले नू भी सलाम बुलाया कर सलाम नू आम कर छड्डो अपनियां नू भी बुलाना है बेगानियां नू भी बुलाना है बच्चियां नू भी सलाम बुला बुढ़ियां नू भी सलाम बुला जवानां नू भी सलाम बुला सलाम नू आम कर दियो सलाम नू आम कर दियो जान दियो जिहड़ा बंदा कहिंदा ना अस्सलामु अलैकुम अल्लाह उस बंदे नू दस नेकियां अता करदे ने जिहड़ा कहिंदा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु अल्लाह ताला उस बंदे नू 30 नेकियां अता करदे ने साडे अंदर तकब्बर बड़ा आ गया गुरूर बड़ा आ गया असी माड़े बंदे दे सलाम दा जवाब भी देने वास्ते तैयार नहीं होंदे गरीब नाल सलाम लैण नूं तैयार नहीं होंदे हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाहु तआला फरमांदे ने मैं नबी पाक अलैहि सलाम दी गुलामी इख्तियार कीती 10 साल नबी पाक दीआं जुतियां सिद्धियां करदा रहा ऐ भी बच्चा है अल्लाहु अकबर मेरे नबी दी खिदमत दे अंदर फरमांदे ने मैं नबी पाक कोल जांदा और सलाम बुलांदा अल्लाह दे नबी ओ यार दुनिया दे क़ियाम चौधरी नहीं मेरे नबी नबियां दे भी सरदार ने मेरे नबी जनाब औलाद आदम दे सरदार ने पर मेरे नबी अपना हाथ अगे करके हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला बच्चे ने उन्हें मुसाफा करया कर दे हाथ नाल हाथ मिलाया कर दे कुरबान जावा असी अपने नाल ही सलाम नहीं लेंदे सगे भरावान तू मुँह वटा के चले जाने अल्लाह अकबर सलाम देण नूं तैयार नहीं सगे भरा कितने वरे बीत गए भरा सगे नाल भी सलाम नहीं लिया ना वीरिया सलाम नूं आम कर दे एक दूसरे नूं सलाम बुलाना
کرن والے بن جو اور پتہ ہے کتنا عظیم عمل ہے کتنا عظیم عمل ہے ابو فرما دے نے جتو دو مسلمان آپس دے اندر ملاقات کر دے نے تے ہاتھ نال ہاتھ ملا کے مصافہ کر دے نے اللہ اکبر اللہ نو ایڈے چنگے لگدے نے انہاں دے ہاتھ بعد اندر جدا ہوندے نے اللہ تعالی انہاں دے گناہاں نو پہلا معاف کر دیندے نے سبحان اللہ سلام لین نال گناہ معاف ہو جاندے جے اسی جی میں ہوں اندے نال سلام لوائیں تے کمی ہے یہ تو غریب بندہ میں چودھری آدمی یہ چودھر ہمیشہ نہیں رہی بڑے بڑے ایسے گزر گئے جڑے آتے سن ساڈے متھے وچوں سورج طلوع ہوندا ہے اللہ دی قسم قبراں دے نشان بھی یاد کوئی نہیں لوکاں تو کی جاننا میں بڑی وڈی ایٹم ہاں میں بڑی وڈی چیز ہاں نہیں نہیں میرے مسلمان بھائی آجزی نال زندگی گزار لے اللہ تو ڈر کے زندگی گزار لے سلام نو عام کرو سلام نو عام میرے نبی فرماندے نے افیو سلام سلام نو عام کر چھڈو ایک دوجے نو سلام بلا کرو نیکیاں نے مفدیاں نیکیاں اج تینوں انہاں نیکیاں دی قدر نہیں اللہ دی قسم ہے اودوں تینوں قدر بننی ہے انہاں نیکیاں دی جدوں تیری سکی ماں نے ایک تینوں نیکی نہ دیتی تے تو جناب سامنے ہاتھ پھیلاندا رہیا جدوں تیرا سگا باپ تینوں جواب دے گیا تیری ماں تینوں جواب دے گی پھر تو کہے گا یار نیکی دی بڑی ضرورت سی اج ویلے ہی نیکیاں کما لے نیکیاں میں قربان جاواں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نیکیاں دا بڑا شوق سی میرے نبی نے سلام دی اہمیت بیان کی تھی صحابہ اس قدر سلام میں تمام کریا کر دے دو میرے نبی دے یار انج کٹھے جا رہے ہوندے بازار دے اندر ہتھ چت پائے ہوندے سن رستے اندر کوئی دیوار آ جاندی کوئی ہوڑا جاندی کوئی درخت آ جاندا ایک سجے پاسوں گزردا ایک کھبے پاسوں گزردا جدوں دوبارہ ملدے ایک دوجے نوں کہندے السلام علیکم السلام علیکم سانو شوق نہیں رہ گیا او میں ایک جگہ تے شیخ بیان کیتا تے میں او زیادہ تر اوڑ بیٹھے سن تے میں آکھیا بھائی سلام کر جاؤ تے اپنی بیویاں نوں بلا بندہ اٹھ کے کہندا واہ چنگے کام لا جاؤ بڈھیاں نوں وی بندہ سلام بلا تے بڈھی نوں لانتاں پانی اونوں سلام نہیں بلا سکدا اگر بوڑھی نے بھی بندہ سلام بلا بندے عجیب نے لو جی ساڈی توہین نے ہن بیوی نے بھی سلام بلائی ماں جی امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماندی اللہ دے رسول تشریف لے آندے گھر تے دوروں فرماندے السلام علیکم یا اہل البیت او میرے گھر والوں تہاڈے تے سلامتی ہوئے او گھر والوں دی جڑا سلامتی نہ منگے انہیں باہر والے نوں کی دینا ہے توہین بندے سمجھدے نے ہن میں اپنی بیوی نوں بھی سلام کہاں بھائی سلام نو عام کر نیکیاں لبن گیاں تیرے گھر دی خیر ہوئے گی اللہ کو دعا کریا کر اللہ اکبر سلام نو عام کر دے ایک دوجے نو سلام بلایا کرو دوسرے نمبر تے آقا نے دوسرا عمل بیان کیتا فرمایا باعتیم الطعام اللہ اکبر دنیا کائنات دے لوگو تسی جناب ایک دوجے نو کھانا کھلایا کرو ایک دوجے نو اپنے دسترخوان تے بلایا کرو ایک دوجے دی مہمان نوازی کریا کرو ساڈا بڑا ماحول عجیب ہو گیا ہے سانو پتہ بھی ہوندا ہے اسی چنگا کھا کے سو جانے ہاں ہمسایاں دی کدی خبر ہی نہیں لئی یار تہاڈے گھر دے اندر راشن وی ہے کہ کوئی نہ بڑے مہنگائی کتنی زیادہ ہو گئی ہے بڑے بندے پریشان جے اب یقین جانو یار تسی اگر سمجھو نہ تھوڑا جا زیادہ لو نا بڑے بڑے سفید پوش لوگ کہندے نہیں سوال نہیں کردے لوگوں دے سامنے پر حقیقت دے اندر گھران دی کیفیت بڑی پئی ہے انہاں دے گھر اندر راشن ہی کوئی نہیں ہوندا دو دو دن دن کھانا ہی نہیں پکدا اللہ دیا بندے آ اللہ نے اگر تینوں نوازیا ہویا خیال کریا کر غریباں دا مینوں پتہ ہے سارے دے حالات انج دے نے ہر بندہ ہی پریشان ہے مگر وایو اللہ دے پیارے بندے ہو نے جڑے اپنی ضرورت دے باوجود بھی دوسرے دے کام آتے ہیں کتنے تیرے محلے اندر یتیم نے جنہوں نے کھانا میسر نے کنیاں تیرے محلے اندر بیواں عورتیں نے جنہوں نے گھر اندر راشن کوئی نہیں جاننا فیصلہ پا دیا تیری میری بھی حصے کی وجہ کر کے نہ خرچ کرن کی وجہ کر کے یہاں غریباں تے بیواں عورتوں کا خیال نہ رکھن کی وجہ کر کے حالات کس قدر سنگین ہو گئے نے کنیاں تیرے فیصلہ باد دیاں تیرے ملک دیاں بیبیاں ایسیاں نے یتیم بچیاں دی انہاں کول بھوک برداشت نہیں ہوندی تے اپنے جناب یتیم بچیاں نوں پالن واسطے جسم دا کاروبار پیاں کردیاں نے اپنا جسم ویچ ویچ کے یتیم بچے پیاں پالدیاں نے اللہ دا نام اے نہ غریباں مسکیناں تے خرچ کریا کر کھانا کھلایا کر اسلام دا امتیازی وصف ہے مہمان نوازیاں کرنا کھانا کھلانا اسی کھلاندے ہی کوئی نہیں تینوں پتہ نہیں یتیم تے خرچ کرنا
अल्लाह कितना राजी होता है, बेवा औरतों पर खर्च करना अल्लाह कितना राजी होता है। वाला ना अब्दुल मालिक मुजाहिद साहब फिदाउल्ला उन्हें कई किताबा लिखिया ने, एक उन्हें किताब लिखी दुआओं की कबूलियत के सुनहरे वाकयात, एक बड़ा प्यारा वाकया सऊदी अरब ने नकल किया है। कहन लगे रियाद शहर दे कबल जनाब नवाब आदमी है, उन्हें ख्वाब आंदा है। ख्वाब के अंदर एक दिन एक बंदे का चेहरा उनके सामने ले आंदा जाता है और उनका फोन नंबर उन्हें नोट कराया जाता है। ए जिहड़ा बंदा है अल्लाह ताला ने तेनों बड़ा नवाजे है ते मैं तेनों हुक्म देना वा, ए जिहड़ा मेरा बंदा है इनू मेरे घर बैतुल्ला की जियारत करा, मेरा घर बखाना। एक दिन ख्वाब आया, दो दिन ख्वाब आया, तीन दिन ख्वाब आया, इन्हें उस बंदे का नंबर नोट किया, फिर उस बंदे नूं कॉल करके बुला लिया। कहन लगा भाई जान मैनू ख्वाब आंदा है बार बार और हुक्म आंदा है मैं तेनों अल्लाह का घर विखावा। वह बंदा कहता जी मैं ते गुनाहगार ही बनावा, मैं खताकार ही बड़ा बड़ा माड़ा बंदा गरीब बंदा वा, मेरे को इन्ने पैसे भी कोई नहीं ते मैं जना बेटा चंगा नेक बंदा भी कोई नहीं, वह कोई होर होएगा अल्लाह दा वली जी दे बारे तेन हुक्म आंदा। नहीं यार तेरा चेहरा विखाया जाता है, तेरा नंबर नोट कराया जाता है, तैयारी कर मैं तेनों अल्लाह का घर विखावा। वह कहता चलो मौला मेहरबान ते लै जो मिनो, लै गए अल्लाह दे घर बैतुल्ला दे अंदर। हजरात मोहतरम जदों चले गए ना ते अल्लाह दे घर अंदर कई दिन गुजारे, ते जदों वापस आने दा इरादा बनाया चल जवान तेनू मैं घर तेरे लुटा के आवा तेरे घर पहुंचा के आवा। कहिंदा जी ठीक है। ते जदों बैतुल्ला विचों बाहर आ रहा, बाहर आ रहा है, जानने फैसला बादिया जेड़े अल्लाह दा घर वेख के आयो तुसी चंगी तरह जान दियो, उत्थे दो मंदिर बड़े अजीब होंदे ने, बिलखसूस पहला मंदिर जदों बंदा पहली मरतबा जा रहा होंदा है बैतुल्ला दाखल होंदा है ते इंज सामने हरमे पाक ते जदों बंदे दी नज़र पैंदी है ना ते बंदे दी कैफियत अजीब हो जांदी है। मौला मेरी इत्थे हसीयत की, मेरी कड़ी औकात ते कड़ी हसीयत, तू मैनू भी अपना घर वेखना नसीब कर दिता है। आ बंदे दे बेसाख्त ही आंसू निकल जाते हैं। अल्लाहु अकबर, बंदा जा रहा होंदा है अगे ते बंदा सोचता जा रहा, रोंदा जा रहा होंदा है ते दूसरे जनाब दूसरा मंदिर जदों आखिरी दिहाड़ा आंदा है ते बंदा आखिरी तवाफ करके बैतुल्ला दा वापस आने वाला आंदा है ते बंदे दे कदम अगे आ रहे होंदे ने, दिल पिछे जा रहे होंदा है, पता नहीं दोबारा इत्थे आना नसीब होना कि नहीं होना, पता नहीं मैं दोबारा अल्लाह दा घर वेखना कि नहीं वेखना, दिल ही नहीं करदा उतो आने वास्ते। यार नसीबां दीआं गल्लां ने, दुआ करिया कर अल्लाह ताला सारिआं नूं अपने घर की ज़ियारत अता कर देवे, सारिआं नूं अपने घर बैतुल्ला दीआं रौनकां विखा देवे। वाले करीम हज दे दिहाड़े आ रहे ने, हज दे दिहाड़े असीं बड़े तरसदे पए आं ते बड़े तड़पदे पए आं, अल्लाह तेरे घर दीआं ज़ियारतां चाहुंदे आं, तेरे घर दीआं बहारां चाहुंदे आं, अल्लाह तेरे घर दे अंदर सजदे करना चाहुंदे आं, अल्लाह तेरे घर जाके बैतुल्ला दे अंदर जम जम पीना चाहुंदे आं। मौला करीम असीं गरीब जरूर हाँ पर तेरी जात ते यकीन बढ़ाए, अल्लाह जी असीं माड़े जरूर हाँ पर तेरी जात ते यकीन बढ़ाए। अल्लाह पैसों नाल ते लोग नहीं जाते, तेरिया रहमतां नाल ही जाते ने, अल्लाह तू सानू भी लैके जा। अल्लाहु अकबर, फैसला बादियो गल तवज्जो नाल सुनिया जे यार। अल्लाहु अकबर, गल आई है मैं चलो दुआइया जुमले दो तीन तुहानू सुनावा, कबूलियत दीआं घड़ियां ने, वाला मेहरबानी फरमा देवे, तवज्जो करना गौर करते जाना। बाबा जी अली मुहम्मद शमशाम रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते सन, अल्लाह मुद्दत गुजरी है सिख दिया जो कि सांग बनाण नू जी कर दे, अल्लाह मुद्दत गुजरी है सिख दिया जो कि सांग बनाण नू जी कर दे, तेरे दर दे दुआले नठ नठ के मेरा फेरिया पाण नू जी कर दे, मेरा दिल कर दे मेरा जी कर दे बैतुल्ला अखियां दे विच फिर दे, बैतुल्ला अखियां दे विच फिर दे, पल्ला चुक के काबे दे सीने तू सीना नाल लगाण नू जी कर दे, पल्ला चुक के काबे दे सीने तू सीना नाल लगाण नू जी कर दे, तेरा घर वेखां तेरा दर वेखां तेरे घर विच रख रख सर वेखां, तेरे घर विच रख रख सर वेखां, जिथे एक नमाज दी लख बन दी, जिथे
एक नमाज दी लख बन दी ओते उमरा नगान नू जी कर दे अल्लाह मुद्दत गुजरी है सिख दिया नू जोगी सांग बनान नू जी कर दे सफा मरवा तेरे शायर ने जिथे मंगियाए एक शायर ने जिथे मंगियाए एक शायर ने जिथे मंगियाए एक शायर ने अमाम हाजरा वांगू बेसबरी बीबी हाजरा वांगू बेसबरी नाल गेड़ियां लाण नू जी कर दे अल्लाह मुद्दत गुजरी है सिख दियां नू जोगी सांग बनाण नू जी कर दे नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम फरमांदे ने वाती मुकाम एक दूजे नू खाना खिला करो ए जमाम दी गल मैं तुहानू सुणाना जदों वापस आण लगे ते कहिंदा भाई जान पता नहीं मैं माड़ा बंदा दोबारा आना नसीब होना कि नहीं होना थोड़ी देर मोलबी होना दो रगत ही जाते पढ़ लवान दो एक रगत पढ़ लैन दियो वजू बना लिया ते हतीम वाली जगह ते अल्लाह दी रहमत दे परनाले थले आ गए अल्लाह अकबर इस बंदे ने दो रगत नीत लिया नमाज पढ़ी जाता है ते सजदे दी हालत च गया सजदा इहदा तवील हो गया दस मिनट गुजरे भी मिनट गुजरे तीह मिनट गुजरे बंदा हैरान है हाथ लाया ते बंदा अल्लाह नूं प्यारा अपने घर बुला के मौत अदा कर दी लैके वापस जना दा पड़ाया बंदा दफना दिता ओदी बीवी कुड़वा जी साहब ने सवाल किया बहना मैनू सची सची दस ना तेरे खावंद का कारनामा की सी ओदी ने की सी कह लगी हाजी जी मेरा खावंद वाकई गुनाहगार बंदा सी आम जिहा साधा जिहा बंदा सी पर एक गल जरूर है जेड़े साडे हमसाएं ना चार साल हो गए ये औरत बेवा हो गई उहदे छोटे छोटे चार बच्चे ने छोटे छोटे बच्चे यतीम हो गए मेरा खामद मजदूरी करदा ते जितने करा शरुदाना अपने बच्चियां वास्ते लियांदा है इन्ना इस यतीम जब इस बेवा औरत वास्ते इहदे बच्चियां वास्ते भी लियांदा है ते मैं ख्याल कीता कई मरतबा शक दी बुनियाद ते किते मेरे खामद दे नाल निकाह ते नहीं कर लिया मेरे खामद दे नाल कोई नजायज़ तालक ते नहीं चार सालां च मैं एक वार भी नहीं वेख्या मेरा घर की दलील अंदर लंघ जाए दरवाजे से समान रख के कुंडा खड़का देता है ते बच्चे चुक के लै जाते हैं समान ते ओ बीबी पूरे मोहल्ले अंदर जिथे भी जाके बहंदी है ते इको ही गल करती है मौला करीम जेड़ा मेरे यतीम बच्चियां दा पेट पिया पालदा है तेरी तौफीक नाल इन्हां दा खर्चा फोड़ पिया करदा है इन्हां खाना लिया के देंदा है अल्लाह सोहणिया उस बंदे नूं उहदी जिंदगी अंदर अपने घर बैतुल्ला दा हज भी नसीब फरमा दे ज़ियारत भी नसीब फरमा दे ते जदों उस बंदे नूं मौत देवी तू सजदे दी हालत च दे देवी ते वो बंदा ताजब नाल कहिंदा अल्लाह मैनूं अज पता लग्गा जिहड़ा यतीमां ते खर्च करे तो उहनूं बैतुल्ला बुला के ते नमाज दी हालत च मौत दे देना एडे तेनू वो बंदे प्यारे ने वाहते मुताम एक दूसरे नू खाना खिलाया करो अल्लाह ताला बड़े राजी होंदे जे तीसरे नंबर ते आका फरमांदे ने वसीलुल अरहाम सिला रहमियां करिया करो सिला रहमी पता है किस चीज़ दा नाम है रिश्तेदारियां नू जोड़ के रखिया करो निकिया निकिया गल्लां ते रिश्तेदारियां तोड़ देंदे जे सिला रहमी करन वाले बन जो सिला रहमी अल्लाह अकबर सिला रहमी दा मफहूम पता है मेरे मुसलमान भाई की है सिला रहमी है रहम दे विचों बिलखसूस जिहड़े मां दे रहम दे रिश्ते ने मां दे जिहड़े करीबी तेरे वालदैन दे करीबी रिश्ते ने इहनां नाल खसूसी मुहब्बत करिया कर पर मां तरफ दे नाल अज ते असीं सगे भरावां दे लड़ाइयां करने आ वट बन्ने तों एक एक जराब गिठ जमीन तों भरावां दे कतल दे मनसूबे बनाण लग पैने आ निक्कियां निक्कियां गल्लां तों नाराज़ होने आ जिंदगियां गुजर गईयां सगे भरावां नाल सलाम लैणा गवारा नहीं कीता जिंदगी गुजर गई है अपने भरावां नाल बोलना गवारा नहीं कीता ईद वाले दिन भी सक्की भैन
ਮੋਮਿਨ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ। ਓਏ ਨਾ ਭਾਈ, ਸਿਲਾ ਰਹਿਮੀਆਂ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਵੰਡਿਆ ਕਰ। ਅੱਜ ਦੁੱਖਾਂ ਤੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਤੇ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਚ ਤਾਂ ਹੀ ਘੇਰਿਆ ਹੋਇਆ, ਸਿਲਾ ਰਹਿਮੀਆਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਰਦਾ। ਮਹਬੂਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਖਾਹਿਸ਼ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਉਮਰ 'ਚ ਵੀ ਬਰਕਤ ਪਾ ਦੇਵੇ, ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਰਿਜ਼ਕ 'ਚ ਵੀ ਬਰਕਤ ਪਾ ਦੇਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਸਿਲਾ ਰਹਿਮੀ ਕਰਿਆ ਕਰੇ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਿਆ ਕਰੇ, ਵਾਲਿਦੈਨ ਦਾ ਅਦਬ ਇਤਰਾਮ ਕਰਿਆ ਕਰੇ। ਮਾਂ ਬਾਪ ਦਾ ਤੇ ਹਯਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਸਾਡੇ ਸ਼ਰੀਕ ਬਣ ਗਏ। ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਚਿੰਬੜ ਗਈਆਂ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਹਜ਼ਰਤੇ ਮੁਹਤਰਮ, ਤਾਂ ਹੀ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਮੁਯਸਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਓਏ ਚੌਧਰੀਆਂ ਦੇ ਤਰਲੇ ਪਾ ਲੈਣੇ, ਵਡੇਰਿਆਂ ਦੇ ਜਾ ਕੇ ਤਰਲੇ ਪਾ ਲੈਣੇ, ਆਪਣੇ ਚਾਚੇ ਨਾਲ ਸਲਾਮ ਲੈਣਾ ਗਵਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਖਾਣਾ ਗਵਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮੁੱਠੀ ਭਰਨਾ ਗਵਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੌਲੀ ਬੋਲਣਾ ਗਵਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਅਦਬ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਵਾਲਦੈਨ ਦਾ। ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭ ਜਾਣ ਤੈਨੂੰ ਰੋਜ਼ਗਾਰ, ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭ ਜਾਣ ਤੈਨੂੰ ਚੰਗੀਆਂ ਨੌਕਰੀਆਂ। ਵੀਰਿਆ, ਮਾਂ ਬਾਪ ਦਾ ਤਾਬੇਦਾਰ ਬਣ ਜਾ, ਬੇਗਾਨੇ ਤੇ ਬੇਗਾਨੇ ਰਹਿ ਗਏ। ਮੈਂ ਇੰਜ ਦੇ ਜ਼ਾਲਮ ਵੇਖੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਾਪਿਆਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮਿਹਨਤਾਂ ਮੁਸ਼ਕਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਪਾਲਿਆ, ਅੱਜ ਬਾ ਔਲਾਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਗਿਰਬਾਨ ਵੀ ਪਕੜਦੀ ਏ। ਬਾਬਾ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤਾ ਹੀ ਕੀ ਏ, ਤੈਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਬਾਪ ਨੇ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਕੁਝ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਤੇ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ ਏ, ਐਸੇ ਐਸੇ ਲੋਕ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਸਫ਼ਰ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਕਈ ਮਰਤਬਾ ਕਈ ਚੌਕਾਂ 'ਤੇ, ਕਈ ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ਿਆਂ 'ਤੇ, ਅੱਧੀ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਦੋ ਦੋ ਤਿੰਨ ਤਿੰਨ ਵਜੇ ਵੀ ਨਾ, ਤਹੱਜਦ ਦੇ ਵੇਲੇ ਵੀ। ਮੈਂ ਚਿੱਟੀਆਂ ਦਾੜੀਆਂ ਵਾਲੇ ਬਾਬੇ ਹੋਏ ਸਰਦੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਂਡੇ ਵੇਚਦੇ ਵੇਖੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਉੱਥੇ ਕੜੇ ਵੇਖੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਕਈ ਜਵਾਨ ਅੱਧੀ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਜਨਾਬ ਉੱਥੇ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਦੇ ਵੇਖੇ ਨੇ, ਕਈ ਮੈਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਐਸੇ ਵੇਖੇ, ਐਸੇ ਬੰਦੇ 24-24 ਘੰਟੇ ਦੀਆਂ ਡਿਊਟੀਆਂ ਪਹਿਲਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਅੱਲਾ ਦਿਆ ਬੰਦਿਆ, ਤੈਨੂੰ ਆਰਾਮ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਆਰਾਮ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਦਿਨ ਨੂੰ ਡਿਊਟੀ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੌਂ ਜਾਇਆ ਕਰ। ਕਹਿੰਦਾ ਮੌਲਾਨਾ ਦਿਲ ਬੜਾ ਕਰਦਾ ਆਰਾਮ ਕਰਨ ਨੂੰ, ਪਰ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਕਾਲਜ 'ਚ ਦਾਖਲਾ ਕਰਾਉਣਾ ਹੈ, ਪੈਸੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਦੋਹਰੀਆਂ ਡਿਊਟੀਆਂ ਲਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ, ਪੈਸੇ ਕਮਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਦਾਖਲਾ ਕਰਾਉਣਾ ਹੈ, ਧੀ ਜਵਾਨ ਹੋ ਗਈ ਉਹਦਾ ਜਹੇਜ਼ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਡਿਮਾਂਡਾਂ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਦੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਦੋਹਰੀਆਂ ਦੋਹਰੀਆਂ ਡਿਊਟੀਆਂ ਪਿਆ। ਓਏ 24-24 ਘੰਟੇ ਆਪਣੀਆਂ ਹੱਡੀਆਂ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਦਰਬਾ ਲਵਾ ਲਵਾ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਪਾਲਦਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਅੱਜ ਜਵਾਨ ਹੋ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਕੀਤਾ ਹੀ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਏ, ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀਆਂ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਨੇ ਸੁਣੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ, ਮੇਣੇ ਸੁਣੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ, ਸਾਰਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਤੈਨੂੰ ਗੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਰਿਹਾ, ਮਾਂ ਤੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਕਹਿੰਦੀ ਰਹੀ, ਸਾਰਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਤੈਨੂੰ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ, ਮਾਂ ਤੈਨੂੰ ਚੁੰਮਦੀ ਚਿੜਦੀ ਰਹੀ, ਸਾਰਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਤੈਨੂੰ ਭੈੜਾ ਤੇ ਬੁਰਾ ਆਖਦਾ, ਮਾਂ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਚੰਨ ਤੇ ਤਾਰਾ ਆਖਦੀ ਰਹੀ, ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਕੀ ਥੱਕੀ ਟੁੱਟੀ ਆ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਬਿਸਤਰ ਤੇ ਡਿੱਗੀ, ਚੱਲ ਹੁਣ ਮੈਂ ਸੌਂ ਜਾਂਦੀ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਆਰਾਮ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਤੇ ਤੂੰ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮੇ, ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਤੈਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬਾਹਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਛੁੱਟਿਆ, ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਤੈਨੂੰ ਥੱਪੜ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮਾਰੇ, ਬਲਕਿ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਚੁੱਕ ਲਿਆ, ਗੋਦੀ 'ਚ ਪਾ ਲਿਆ। ਚੱਲ ਪੁੱਤਰ, ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਰਾਤ ਗੁਜ਼ਾਰ ਲੈਂਦੀ ਹਾਂ, ਤੂੰ ਸੌਂ ਜਾ, ਤੂੰ ਆਰਾਮ ਕਰ ਲਾ। ਅੱਜ ਉਸ ਮਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਕੁੱਤੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਅੱਜ ਉਸ ਮਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਮੰਦਾ ਬੋਲਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਓਏ ਜਿਹੜੇ ਬਾਪ ਨੇ, ਕਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦਿਹਾੜਿਆਂ ਵੱਲ ਵੀ ਗੌਰ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦੀਆਂ ਮਿਹਨਤਾਂ ਵੱਲ ਵੀ ਗੌਰ ਕਰਿਆ ਕਰ। ਤੇਰਾ ਬਾਪ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਕੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਘਰ ਆਇਆ ਹੈ, ਲੁਕਮਾ ਤੋੜਿਆ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਖਾਣਾ, ਥੱਕਿਆ ਵੀ ਬੜਾ, ਭੁੱਖ ਵੀ ਬੜੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਆਂਦਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਪਿਆਂਦਾ। ਬੀਵੀ ਕਿਹਾ, ਉਹਦੇ ਸੁਬਾਂ ਦਾ ਨਿਕਲਿਆ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਹੋ ਗਈ, ਅਜੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਲੁਕਮਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਬਾਪ ਨੇ, ਰੋਟੀ ਤੇ ਖਾ ਲਓ ਨਾ, ਨਹੀਂ ਰੋਟੀ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਖਾਵਾਂ, ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਬਾਜ਼ਾਰ ਅੰਦਰ। ਓਏ ਵੀਰਿਆ, ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ, ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਯਾਰਾਂ ਨਾਲ ਖੇਲਦਾ ਰਿਹਾ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਤੇਰੇ ਬਾਪ ਦੀਆਂ ਭੁੱਖਾਂ ਹੀ ਮਰ ਗਈਆਂ, ਤੇਰੇ ਬਾਪ ਦੀਆਂ ਨੀਂਦਾਂ ਹੀ ਮੁੱਕ ਗਈਆਂ, ਤੇਰੇ ਬਾਪ ਦੀਆਂ ਥਕਾਵਟਾਂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਚੂਰ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਮਗਰ ਤੇਰੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਥਕਾਵਟਾਂ ਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਆਰਾਮ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ। ਆਂਦਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਲੱਭ ਜਾਏ, ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਕਿੱਥੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਏ, ਅੱਜ ਜਵਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਬਾਪ ਦਾ ਗਿਰੇਬਾਨ ਫੜ ਲੈਣਾ, ਕਤੇ ਰਹਿਮੀਆਂ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜਾਣਾ। ਕਈ ਵੇਰੇ ਬੀਤ ਗਏ, ਏਡੇ ਏਡੇ ਮੈਂ ਦਾਲਮ ਵੇਖੇ ਨੇ, 10-10 ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ, ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੇ ਵਿਹੜੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਕੇ ਵੇਖਿਆ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ, ਸਿਲਾ ਰਹਿਮੀਆਂ ਕਰਿਆ ਕਰ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਸੀਲੁਲ ਅਰਹਾਮ, ਸਿਲਾ ਰਹਿਮੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬਣ ਜਾਓ, ਸਿਲਾ ਰਹਿਮੀ ਸੀਰ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ, ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਕਰਿਆ ਕਰ। ਔਰ ਯਾਦ ਰੱਖ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਾਈ, ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜੁਮੇਰਾਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ, ਸੋਮਵਾਰ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਅਮਾਲ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਅੱਲਾ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਕੋਈ ਨੇਕੀ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕਤੇ ਰਹਿਮੀ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀਆਂ
तोड़न वाला लड़ाइया झगड़े पैदा कर वेखी नमाजा जाया ही ना हो जान वेखी हजा ते दकातां तेरिया ना मोली ना पवे शिला रहमी करिया कर कते रहमी तू बाद आ जा जिहड़ा सके बाप की तोहीन करदा होवे जिहड़ा सकी मां नूं ही मंदा बोलदा होवे जिहड़ा अपने भैणा भरावां नाल ही ना रल के बह के खाण वाला होवे ओहदा की बनेगा ओए वीरिया शिला रहमी करिया कर शिला रहमी अल्लाहु अकबर मां बाप दा ताबेदार बन सब तू ज्यादा तेरी शिला रहमी दे हकदार तेरे मापे ने दुनिया नाल बड़ा चंगा बनिया फिरना है ते मां बाप नूं मंदा बोलदा रहना है इन्हां दी कदर करिया कर मापिया की ओए आ उमर दराजी दा तेनू राज मैं दस जावा आ उमर दराजी दा तेनू राज मैं दस जावा मां बाप दी खिदमत कर तेरिया बात जानियो सावा मां बाप दी खिदमत कर इस गल नू भुलावी ना कदी मां नू रुआवी ना मेरी गल नू भुलावी ना कदी मां नू रुआवी ना जे बाप दुआ कर दे टल जान बनावा जे बाप ओए चौधरियां दे डेरियां ते जाके रो भी लैना ते मिंता तरले कर लैना तेरे कोल बाप दे कोल दुआवां नहीं लईयां जांदियां अपनी मां नू तरला पा लिया कर अम्मी तू दुआ कर जन्नत चाहिदी जन्नत चाहिदी अल्लाह ने जन्नत तेरी मां दे कदमां थले रखी है तेरे बाप नू जन्नत दा मेन दरवाजा बनाया अल्लाह ने जन्नत कितों लभेगी मां बाप तेरे ते नाराज ने उन्हां नाल तू चज नाल बोलदा नहीं जे बाप दुआ कर दे टल जान बनावा ओ किड्डा सोहणा ओ वेड़ा है जिथे मां बाप दा डेरा है जिथे मां बाप दा डेरा है मैं 80-80 साल दे बाबे वेखे ने मां दे वेड़े बह के रोंदे होए अपने बाप दे वेड़े बह के रोई जांदा आबू जी अज काश तुसी मौजूद होंदे अम्मा तू काश मौजूद होंदी इत्थे रहिंदे सी दो छोटे छोटे अपने कमरे तो छोटा छोटा निक्का जिहा कच्चा जिहा अपना मकान में ते बैठा मां अज तू आउंदी ते वेखदी तेरे पुत्र नूं अल्लाह ने दो कनाल दा डेरा ही दित्ता होया अज तेरे पुत्र कोल गड्डियां भी ने शोहरतां भी ने इज्जतां मुकाम बड़ा है उदों साइकल नहीं सी होंदा अज मां काश तू मौजूद होए पर जिहड़े टुर जाण उहनां कित्थों आणा है अज मां बाप जिंदा ने इन्हां दी कदर कर लै कल तेनू बड़ी लोड़ पवेगी मां बाप दे दिलासे दी पर कब्रस्तान जाके कबर ते रोई आवाज अगों कोई नहीं आनी ते जिंदा ने ते इन्हां दी कदर करना जिंदा ने ते इन्हां दा अदब एहतराम करना किड्डा सोहणा ओ वेड़ा ए जिथे मां बाप दा डेरा ए मां बाप तू वदे के नहीं गोड़िया थावां मां बाप तू वदे के नहीं गोड़िया थावां आ उमर दराजी दा तेनू राज मैं दस जावा वसीलुल अरहाम शिला रहमी करिया करो रिश्तेदारियां जोड़िया करो रिश्तेदारियां तोड़िया ना करो चौथा काम फरमाया वसल्लु बिललैली वन्नहसुनियाम अद्धी रात नू कयाम करिया करो नमाज तहज्जुद पढ़िया करो वीरिया नमाज तहज्जुद मोमन बंदे दा हथियार है नमाज तहज्जुद मोमन बंदे दी मेराज है जदों दुनिया सौ जाए उदों आ जा उठ के अल्लाह दी बारगाह अंदर और मना सुने रब नू जो चाहिए मंग लै अल्लाह पहले आसमान ते आके आवाज़ा मार दई मंग मेरे बंदे की चाहिए तेनू माफी मंगे मैं माफी देवा औलाद मंगे मैं औलाद देवा रोजी मंगे मैं तेनू रोजी देवा तू आंदा ही नहीं रब दे दरबार अंदर आवाज़ा मारद ही नहीं रब दे दरबार अंदर लोगों के तरले पा लेना अद्धी अद्धी रात नू लोगों के डेरिया ते जाके तरले पा लेना कदी उठ के रब का तरला मारिया कर अद्धी रात नू उठ के रब नू पुकारिया कर अल्लाह को अकबर अल्लाह
ताला जो बंदा सारी दुनिया के मामला छड़ के अल्लाह की बारगह चा के सजदे करन लग जाता है तो अल्लाह ताला उन्हें वेख के मुस्कुराहन लग जाता है। अल्लाह नूं बंदा बड़ा ही प्यारा लगता जे वसीलुल अरहाम वसल्लू बिललैली वन्नासुनियाम जन्नत चाहिए जन्नत। हुजूर फरमाते ने अफशुस सलाम वातिमुताम वसीलुल अरहाम वसल्लू बिललैली वन्नासुनियाम। तेरी उम्मत दे लोगो अगर जन्नत लेना चाहते हो ए चार काम करो, सलाम नूं आम करो, भुखियां नूं खाना खिलाओ, अल्लाह अकबर सिला रहमी करो, अद्धी रात नूं तमादे तहज्जुद पढ़ो, तदखुलुल जन्नत बिसलाम तुसी सलामती नाल जन्नत चले जाओगे बगैर किसी टेंशन बगैर किसी परेशानी दे तुसी अल्लाह दी जन्नत दे मेहमान बन जाओगे। अल्लाह अकबर जन्नत लब जाएगी, केड़ी जन्नत लभेगी? चलो मैं गल इन्हां लफ्जां ते मुकावां, साडा ईमान ताज़ा करदा जावां, विच जन्नतां दे अजब नज़ारे होणगे उथे रहमतां दे चलदे फुहारे होणगे, विच जन्नतां दे अजब नज़ारे होणगे उथे रहमतां दे चलदे फुहारे होणगे। पुज्जी होई मच्छी दी मेहमानी होएगी, हमेशा रहण वाली बई जवानी होएगी, जैके मच्छी दे लजीज ते करारे होणगे, विच जन्नतां दे अजब नजारे होणगे। खांदे बन ते समन उथे फल होणगे, सोने चांदी दियां गिट्टां दे महल होणगे, कस्तूरी वाले लगे उथे गारे होणगे, विच जन्नतां दे अजब नजारे होणगे। और जिहड़ा जुमला मैं आखरी पढ़न लगा ये जुमला इंशाअल्लाह आइंदा जदों तक तुसीं मैनूं बुलाना नहीं तुहानूं भुलना ही नहीं, ये जुमला एडा वड्डा जे यह जुमला बड़ा प्यारा तुहाडा इमाम ताज़ा हो जाएगा। गल सुनिया जे गल सुनिया मेरे बाबियां ए बुजुर्गां दे चेहरियां ते रौनक वेख्या जांदी जुमला सुन के ईमान किवें वेख्या ताज़ा होंदा। कैसा समा यारो पुरबहार होवेगा, कैसा समा यारो पुरबहार होवेगा, जदों अल्लाह पाक दा दीदार होवेगा। ईमान नाल दसो सीने ठंड पई है कि नहीं? जदों अल्लाह पाक दा दीदार होवेगा ते मेरी दुआ है मेरी दिल दी मनशा तमन्ना है विच जन्नतां दे तकदे सारे होणगे, विच जन्नतां दे अजब नजारे होणगे। वबशिरिल लदीना आमनू वामिनु सालिहात अन्न लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार। जन्नत मिलेगी मगर कैसे? ईमान लियान नाल ते अच्छे अमल करन नाल जन्नत लभेगी। अल्लाह को दुआ है जो सुनिया सुनाया अल्लाह सानू अमल दी तौफीक अता फरमाए। अज दा प्रोग्राम मियां सीरी सेंटर और यासीन इस्लामिक सेंटर तो इंशाअल्लाह तुहानू मिल जाएगा यूट्यूब ते भाइयों दे चैनल ने उतो सुनिया करो उलमा दे बयान। और इस तरह इन्हां भाइयों नाल मुहब्बत भी रखिया करो। भाई तशरीफ लै, तुहाडे चैनल दा नाम की है? मोहसन इस्लामिक सेंटर वाले भी तशरीफ लियाए ने, इन्हां नाल भी प्यार करिया करो, अल्लाह तुहानू बरकत दे। जे टुर गई ही ये कबर अंदर ओ चलिया मां नहीं लभनी, ओ बंदिया मां नहीं लभनी, एहो जई मिठी ते ठंडी किते भी छां नहीं लभनी, ओ बंदिया मां नहीं लभनी। जदों दुनिया सताएगी तेनू मां याद आएगी, तू रो रो के पुकारेगा पर ओ दोहां नहीं लभनी, ओ बंदिया मां नहीं लभनी। रुलावेगा सतावेगा जे दिल मां दा दुखावेगा, गमां तों सर छुपावण दी फिर किधरे थां नहीं लभनी, ओ बंदिया मां नहीं लभनी। जे टुर गई ए
कबर अंदर ओ चले मां नहीं ओ लबनी ओ बंदिया मां नहीं ओ लबनी। बीमारा वास्ते फौसगन हाजी दाऊ साहब तशरीफ फरमा ने अल्लाह इन्हों सेहत वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए। शेख कारी साहब की वालदा मुहतरमा बीमार ने अल्लाह ताला उन्होंने सेहत मेरे वालदन फौत हो चुके हैं। भाई लियाकत साहब बीमार ने अल्लाह ताला इन्हों भी मुकम्मल सेहत जितने बीमार ने जिन्हें फौत सुदगान ने अल्लाह ताला सारे दे हाल ते रहम फरमाए। साढ़े भाई यासिन साहब इन्हों की वालदा वास सारे वास्ते दुआ फरमानी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب। يا إله العالمين جتنے مسلمان پریشان حال نے اللہ ساریاں دیاں پریشانیاں دور فرما۔ یا اللہ کشمیر فلسطین دے مظلوم مسلماناں دی غیبی مدد فرما۔ یا اللہ میرے نبی دی گستاخی کرن والے نو عبرت دا نشان بنا۔ یا اللہ جتنے مسلمان فوت ہو گئے اہل ایمان ساریاں دیاں قبراں نو جنت دا بغیچہ بنا۔ اللہ اس مسجد دے جتنے نمازی فوت ہو گئے ساریاں دیاں قبراں نو جنت دا بغیچہ بنا۔ اللہ جتنے مسلمان زندہ نے صحت والیاں لمبیاں زندگیاں عطا فرما۔ یا اللہ جتنے بیمار نے اس مسجد دے نمازی دیگر مسلمان بچے بوڑھے عورتاں مرد اللہ سارے نو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ حضرت قاری عمران صاحب دی والدہ محترمہ حاجی داؤد صاحب محترم بھائی لیاقت صاحب جتنے مسلمان بیمار نے اللہ سارے نو صحت کاملہ عطا فرما۔ یا اللہ تو سچا تیرا نبی سچا تیرا قرآن سچا۔ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا۔ اللہ اسی تیرے تے راضی ہاں تم ہی ساڈے تے راضی ہو جا مولا۔ اللہ اس مسجد نوں رہندی دنیا تک آباد فرما۔ اللہ جنہاں نوجوان بھائیاں نے اج دے اس پروگرام واسطے محنت کوشش کیتی انہاں دیاں جوانیاں وچ برکت فرما۔ اللہ انہاں دی نیکی قبول فرما لے۔ اللہ میرے احباب دا آنا قبول فرما۔ ویڈیو والے بھائی تشریف لے آئے جتنے اللہ اج دے گئے گزرے پر فتن دور اندر تیرے گھر وچ بہ کے لوک قران و سنت دی بات سنتے رہے۔ اللہ میرا سنانا انہاں دا سننا قبول فرما کے ساڈے واسطے ذریعہ نجات بنا دے۔ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ یا اللہ تنگ دستاں دیاں تنگیاں دور فرما۔ بے اولاداں نوں نیک ترین سارے اولاد عطا فرما۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔